नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगेगी। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। 5 जनवरी 1949 को अक़वाम मुत्तहिदा ने कश्मीर का फैसला कश्मीरियों की उमंगों के मुताबिक करने की करारदाद भारी अक्सरियत से मंजूर कर ली। अब ये जो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद, इसे पाकिस्तान और पूरी आलमी बरादरी ने ही नहीं तस्लीम किया, इन सब ने तो किया। खुद भारत भी माना कि हाँ ऐसा ही होना चाहिए, इन्हें हक़ खुद इरादे देना चाहिए। यही नहीं बल्कि 1956 तक भारत, आलमी बरादरी और जो पाकिस्तान और कश्मीरी अवाम को ये यकीन भी दिलाता रहा कि कश्मीर का फैसला उनकी मर्जी से होगा। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, भारत अपने वादे से मुकरता गया, पीछे हटता गया, उसी हैसियत ही खत्म कर दी। भारतीय आइन से आर्टिकल 370 खत्म करके कश्मीर को भारत में। हकीकत ये होती है कि जो मोदी कह रहे हैं कि कहानी यहां से शुरू होती है, ये दरअसल मोदी डन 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 करके अपने लोगों को अखंड भारत का ख्वाब दिखा रहा है। खान साहब ने 2 टोक अल्फाज में कह दिया, दुनिया को बता दिया क्लियरली कि अगर मसला कश्मीर के हल के लिए कोशिशें ना की गई तो फिर 2 एटमी ममालिक हैं, इनके दरमियान जंग भी हो सकती है और इस जंग का खमियाजा पूरी दुनिया भुगते। जल साहब, हर साल हम ये दिन मनाते हैं 5 जनवरी, जिस तक हम ये ऐसे दिन मनाते रहेंगे। फिर 5 अगस्त 2019 का वाकया भी हो जाता है। इस इदारे को कोई अपनी भी जिम्मेदारी ये इदारा समझता है या नहीं? कब तक हम ये दिन मना कर इस इदारे को इसकी जिम्मेदारियां याद करवाते रहेंगे? प्रेसिडेंट ट्रंप ने 3 बार सालिसी की पेशकश की इस मसले पर। फिर हम ये भी जानते हैं कि जो बाइडन ने भी अपनी जो कैंपेन थी उसमें आर्टिकल 370 जो था उसकी मुखालिफत की थी और कश्मीरियों के हक में बात की थी, मुसलमानों के हक में वो बात करते रहे हैं। तो क्या अमेरिका के नए सदर के आने के बाद और उनकी जो सोच देखी जो हमने मुसलमानों के हवाले से और कश्मीर के हवाले से, आपको कोई लग रहा है कि अमेरिका दबाव डालेगा भारत पर कश्मीर के मामले को लेकर? शाजिया, मुझे बहुत अफसोस से कहना पड़ता है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी जो कहा था उसमें हिंदुस्तान का इस पॉलिसी को एक्सेप्ट करने से मशरूत था, और उसी वक्त नरेंद्र मोदी ने यह कह दिया था कि हम किसी तीसरे मुल्क की पॉलिसी को तस्लीम नहीं करते। मीनवाइल पाकिस्तान हर दौर में कश्मीरियों के साथ रहा, लेकिन 3-4 साल पहले बिलखुसूस बुरहान वानी की शहादत के बाद ये जो मूवमेंट है, ये तहरीक, इसने बहुत तूल पकड़ा और जो मॉडर्न टूल्स हैं सोशल मीडिया और इससे रिलेटेड, अक़वाम मुत्तहिदा तक आवाज़ पहुँच रही है कॉन्टीन्यूस। आज प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा कि याद दहानी करवा रहे हैं हम। व्हाट डू यू थिंक कि कितना टाइम और लगेगा और ये अब नतीजा खेज़ हो सकता है इस दिहाई में? लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा को तो आप भूल जाएं, वो अब भारत जो है वो बिल्कुल तैयार नहीं और दुनिया भी सपोर्ट नहीं करती उसको। आप कहते जाएं अपनी जगह पे। आपने 4 जंगें लड़ी हैं कश्मीर की खातिर, अभी भी जैसे आपने कहा कि हम हर लिहाज से सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन बदकिस्मती से ये जो आपने बुरहान वानी का जिक्र किया, उससे बड़ी डेवलपमेंट मोदी सरकार का वहाँ आना था जी। और मोदी सरकार का आना भी एक सिम्टोमेटिक था कि हिंदू हार्डलाइनर जो ऊपर आ रहा है। तो इस सूरत हाल में मुझे कोई मुस्तकबिल करीब में कोई अच्छी खबर मिलती हुई नज़र नहीं आ रही। भारत और मगरब इस मामले में एक ही पेज पे। निज़ामी साहब, आपने मगरिब का जिक्र किया, कश्मीरियों के साथ होने वाली इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ, लेकिन उससे बढ़ के जो आप जिक्र कर रहे हैं कि ना सिर्फ मुसलमान बल्कि जिस तरह सिख सरापा एहतजाज हैं और जो तासुबाना और इंतहा पसंदाना रवैया मोदी का है, मगरिब क्यों एक पेज पे है? मगरिब तो इस बात की हमेशा से मुखालिफत करता रहा कि एक्सट्रीमिज़म नहीं होना चाहिए, तासुब नहीं होना चाहिए। उसकी कई वजूहत हैं जो यहाँ सारी में उनको टाइम नहीं होगा इतना, लेकिन बुनियादी तौर पे है कि भारत एक इकनॉमिक पावर है पाकिस्तान के मुकाबले में, और बदकिस्मती से हमारे भी उसमें कुछ कोताहियाँ है कश्मीर के हवाले से भी देखा जाए तो। हम इकनॉमिक पावर नहीं बन सके, बल्कि उसके उल्ट हमारे मामलात जो है वो जैसे कैकरी की तरफ जाते रहे, और इस खत्े में भी हम कोई इंडिकेटर जो है वो हमारे अगर सबसे ख़राब नहीं तो ख़राब तर है। तो जब तक हम अंदरूनी तौर पे मजबूत नहीं होंगे, फिर जो हालात हैं कि हुकूमतें और अपोजिशन रोज़मर्रा की दहशतगर्दी वगैरह वगैरह लंबा लिस्ट है। सबसे पहले ये बताइएगा, 72 साल तो हो गए जद्दोजहद को, लेकिन क्या हम आगे उम्मीद कर सकते हैं कि आदमी बिरादरी ये खामोश का रोजा तोड़ देगी? आप जरा देखें हम पूरे साल में कितने दिन मनाते हैं कश्मीर के लिए। आज 5 जनवरी है और 5 जनवरी का दिन मनाया जाता है कश्मीर के हक़ खुद इरादियत के दिन के तौर पर। आज से ठीक 1 माह के बाद 5 फरवरी को जब आप प्रोग्राम कर रही होंगी तो आप यही सवाल उठा रही होंगी कि आज 5 फरवरी को यौम यकजहती कश्मीर मना रहे होंगे हम। 9 फरवरी को जब आप प्रोग्राम कर रही होंगी तो हम अफजल गुरु की शहादत का दिन मना रहे होंगे। जब 11 फरवरी को आप प्रोग्राम कर रही होंगी तो हम मकबूल भट्ट शहीद की जो है शहादत का दिन मना रहे होंगे। फिर जब 5 अगस्त आएगा तो फिर आप यौम इस्तेहसाल कश्मीर मना रही होंगी। फिर जब 24 अक्टूबर आएगा तो आप यौम तासीस आजाद कश्मीर मना रही होंगी। बाबा, आप
جب شروع ہوئے تھے 73 سال پہلے تو ایک دن تھا کشمیر کا. آپ جس طرح آگے بڑھتے جا رہے ہیں آپ کا ہر آنے والا دن کشمیر کے مظالم کے ساتھ منسوب ہوتا چلا جا رہا ہے. خدا نہ خواستہ ایسا وقت آئے کہ آپ کا ہر دن کشمیر کے کسی نہ کسی ظلم کی داستان لیے ہو, اور ہم ہر پروگرام میں یہ بات کر رہے ہیں. اب سوچنا پڑے گا کہ کیا ہم یہ کافی کر رہے ہیں, اتنا کافی ہے کیا؟ ہماری سفارتی کوششیں صرف یہی ہیں کہ ہم کھڑے ہو کر لیکچر دیں سینٹ میں ان لوگوں کو جن کی پارٹیوں کی بنیادی مسئلہ کشمیر ہے؟ کیا ہم یہ کہیں کہ کشمیر پر سب متفق ہو جائیں؟ کون متفق نہیں ہے کشمیر پر؟ مجھے نام بتائیں اس کا. متفق کون نہیں ہے؟ کون اتفاق رائے سے انکار کر رہا ہے؟ میں تو کہتا ہوں حملہ کر دیں انڈیا کے اوپر, چلیں آ جائیں. آپ مجھ سے متفق ہیں؟ نہیں ہوں گے, یقین نہیں ہوں گے. تو پھر راستہ کیا ہے؟ راستہ یہ ہے کہ آپ اپنی سفارتی جنگ بہت بڑے پیمانے پہ لڑیں, اتنا بڑے پیمانے پہ لڑیں کہ کم از کم کشمیر کے لیے اقوام متحدہ کا ایک سفیر خصوصی متعین ہو جائے, تعینات ہو جائے, وہ بات چیت شروع کرے. کم سے کم یونائٹڈ نیشنز ملٹری آبزرور گروپ سری نگر میں تعینات ہو جائے LOC کے اوپر. اتنا تو کر لیں کم سے کم, ورنہ تو پھر وہی رہے گا کہ اگلا سال بھی ایسے منائیں گے, ہم وعدے کرتے رہیں گے. یہ ہے کہ یہ بالکل درست ہے کہ اتنے سالوں میں نتیجہ نہیں نکلا, لیکن آپ نے 3 جنگیں کشمیر کے اوپر ہی لڑی, 48 کی, پھر 65, اور اس کے بعد یہ جو کارگل والی وار ہوئی یہ بے نتیجہ رہی اور کشمیر کا مسئلہ تو حل نہیں ہوا. یہ ہے کہ اس کے بعد آپ بن گئے, آپ اور بھارت دونوں ملک جو ہیں یہ جوہری قوتیں بن گئے. اب آپ نیوکلیر پاور ہونے کی حیثیت سے آپ کو ڈیفینیٹلی انٹرنیشنل کمیونٹی کے ایک بہت ذمہ دار ملک کے طور پہ اپنے آپ کو پیش کرنا ہے. آپ ہر وقت اٹھا کے تلوار نہیں لہرا سکتے کہ دنیا آپ کے پیچھے پڑ جائے کہ یہ کیا ہو گیا کہ بندر کے ہاتھ میں اس طرح آ گیا اور یہ ابھی کسی کو بھی مار دے گا. یہ چیز جو نہیں ہونی چاہیے. لہذا جنگ کے لیے تیار رہیں, بھارت کو موقع دیں کہ وہ کسی جگہ انیشیٹ کرے اور پھر آپ بھرپور جواب دیں. لیکن یہ کہیں نظر نہیں آنا چاہیے کہ جنگ آپ چھیڑنے والے ہیں, کیونکہ نیچرلی آپ ذمہ داری ہیں. مگر یہ بھی میسج کبھی نہیں جانا چاہیے کہ ہم جنگ کرنا نہیں چاہتے. باور کیوں نہیں کرایا گیا 73 سالوں میں کہ کشمیر ہمارے لیے کیا ہے؟ بھارت OIC کے اندر جا کر بیٹھ چکا ہے. بھارت کی کیا امپورٹنس ہے مڈل ایسٹ میں؟ بھارت کے سعودی عربیہ کے ساتھ کیا تعلقات ہیں؟ ہم کون ہیں؟ ہم کہاں ہیں کشمیر کو لے کے؟ مدعی مقدمہ تو ہم تھے, ہم کیوں ناکام ہوئے؟ ہمارے پاس سب سے بڑی جو چیز تھی وہ یہی تھی کہ ہم اپنے سفارتی ذرائع کے ذریعے, آپ دیکھیں نا کہ ہم نے جنگیں بھی لڑ لی, ہم نے بات چیت بھی کر لی, ہمارا ہمسایہ بھارت ہے, ہم کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکے. ہمیں اس کورس کریکشن کی ضرورت ہے کہ آج ہم جہاں کھڑے ہیں یہاں سے آگے وہ کون سا راستہ ہے جو کشمیر کے لیے راستے کھول سکتا ہے. ہمارے ہاں کیا کوئی فرق پڑ رہا ہے؟ آپ کے خیال میں کیا دن سیلیبریٹ کرنے سے دنیا سنے گی؟ ہماری دنیا کے نزدیک حیثیت کیا ہے؟ یہ سب سے بڑا سوال ہے. یہاں سے کتنی سین وائسز دنیا تک جاتی ہیں؟ پاکستان سے کیا پیغام دنیا میں جاتا ہے جو ہم کشمیر کے لیے آواز لے کے جائیں اور کوئی سنے گا؟ ہم ناکام ہوئے ہیں اپنے فورن سائڈ پر مکمل طور پر. یہاں پر یہ نکالنے کی ضرورت ہے کہ ہم کیوں کشمیر کا کیس درست طور پریزنٹ نہیں کر سکے, ہم ایک ناکام مدعی کیوں بنے. جس دن ہم یہ تسلیم کریں گے کہ ہم اس وجہ سے ناکام مدعی بنے, آگے جانے کا ہمارا راستہ آج یہ ہونا چاہیے. 73 سال بعد وہ راستے نہیں ہو سکتے جو 73 سال پہلے تھے. ایون 10 سال پہلے بھی جو راستے ہوں گے شاید آگے نہ ہو. اس کے لیے ہمیں خود پہلے سیکھنا ہوگا, اپنے عوام کو سمجھانا اور سکھانا ہوگا. جب آپ کا ملک ایک پلیٹ فارم پر ایک نقطے کے ساتھ موجود ہوگا تو ایک